शेख मैं मुखलिस होकर चलता हूँ दोस्तों के साथ, लेकिन वो आगे से फनकारियां करते हैं। बिलाल खाल जदून, इस बात पर तुझे जो है ना मिट्टी देनी चाहिए यार, तेरा सर भी चूमना चाहिए। मैं उनके साथ मुखलिस होके चलता हूं और वो फनकारियां करते हैं। बता वो क्यों फनकारियां करते हैं? नंबर 1, तुम्हारे दोस्तों का इंतखाब गलत है। दूसरा, तुमने अपनी इज्जत अपने हाथों से खराब की। तीसरा, वो नोट कर रहे थे, तुम खुल के कर रहे थे। तो जब एक इंसान किसी कुछ लोगों के आगे मजाक बन जाए ना, और उनका टाइम पास बन जाए, और वो खेलने कूदने वाला समझने लगे, तो फिर वहां के तुम चौधरी नहीं बन सकते। चौधराहट और सरदारी जो आती है ना, वो आती है खामोशियों से, वो आती है सीना दिखा के, वो अगलों को बिठाने का अंदाज होता है। और ये मर्द हों या औरतें हों, जंगल का कानून है, द डॉग ईट्स द डॉग स्वीट हार्ट। शेर शेर को खा जाएगा और कुत्ता कुत्ते को खा जाता है। तो जब प्यार करो, मैं लोगों को सिखाता ही हूं, प्यार करो, मोहब्बत करो, हंसो, खेलो, लोगों के आगे खुलो, गार्ड ओपन करके, मिजाज रख के अपना पहली बारी के अंदर अपना आप लुटा देना, सारे अंदर के राज खोल देना, उनके सामने अपने आप को बरहना कर लेना। तुझे क्या लग रहा है लोग तेरे से मजे नहीं लेंगे बैठ के? नो, यू कांट लिव लाइक दैट। अपना आप 3 हिस्से देता आदमी, 1 हिस्सा दिल का रखता है अपने पास, और गार्ड ओपन रखता है अपने, ऐसे नहीं देता किसी को। तो वो फ्रंट के लेयर पे ही लोग कहें यार इसको खोलना आसान। ऐसा भी नहीं हो कि लोग पास ना बुलाएं, और ऐसा भी नहीं हो कि लोग अंदर घुस जाएं दिल के और कहें भाई इसमें तो कोई वजन ही नहीं है, अब बैंड बजाओ, इसकी इतनी बजानी है। तो कहते हैं ना, डोंट सिट ऑन द टेबल वेयर रिस्पेक्ट इज नॉट सर्व्ड। हम वहां खाना नहीं खाते जहां इज्जत खाने में सर्व नहीं की जाती। अब खराब हो गया तो उसको ठीक नहीं कर सकते, बेहतर है उठ जाओ वहां से। मुझे आपसे सीख के हाफिज सईद के लिए तैयार हूं। उस्ताद मोहतरम, मुझे आपसे सीख के हाफिज सईद के लिए तैयार हूं। चलें, जज़ाकल्लाह, भी बड़े आदमी थे जी। अस्सलाम शेख साहब, आई एम स्टडिंग इन 9th क्लास। मैंने डिसीजन लिया है कि 10 के बाद अच्छे से मदरसे में जाऊंगा। सुन्नी हूं, प्लीज गाइड मी। दोनों साथ चलाए जा सकते हैं। आजकल वीकेंड कोर्सेज भी बहुत आ गए हैं मोइस खान, तो अपनी कन्वेंशनल दुनियावी एजुकेशन के साथ भी तुम आलिम का कोर्स कर सकते हो। एनी बड़ी छलांग लाइन की जरूरत नहीं है। लेकिन बात याद रखना, इल्म चाहे दीन का हो दुनिया का हो, जंगें और सल्तनत फैसलों से जीती जाती हैं। इल्म, उसके अंदर इल्म अपने वजाहत को, इल्म क्या है? इल्म अपने बयान को, अपनी वजाहत को, अपने नुक्ते को, अपनी फिक्र को और अपने फहम को लीडर बनाने के लिए और लोगों में अपना आप मनवाने के लिए होता है कि मैं बात ठीक कर रहा हूं। इल्म लोगों को रास्ता दिखाने के लिए भी होता है और लोगों को मनवाने के लिए भी होता है। इल्म की निखार, लेकिन सल्तनत कॉन्कर जो है ना आदमी फैसलों से करता है। तो वो इल्म जो फैसले तक नहीं पहुंचा सकता, इस इल्म का कोई फायदा नहीं है, चाहे दुनिया से लिया गया हो या मदरसे से लिया गया हो। ये बात याद रखना। बाकी कल को जब तू कुछ कॉन्कर भी कर लेगा, कहीं पहुंच भी जाएगा, टेबल पे बैठ के बात पेश करने के लिए अगर आपके पास ताबीर नहीं है, इबारत अच्छी नहीं, आजकल ये बड़ा चल रहा है, स्किल्स सीखें जी, स्किल्स सीखें। डिग्री शिग्री कोई चीज नहीं होती, स्किल्स सीखें। बस आपको पैसा कमाना चाहिए, और ये अमेजोन और ऑनलाइन, ये कभी किसी महफिल में बैठ के अपना इल्म भी पेश कर रहे हो ना, तो देख लीजिएगा इनकी फ्रिजोलॉजी कितनी कमजोर होती है। तो माशरे के अंदर, हाँ, जब सारा माशरा इस तरह का हो जाए कि उन्हें फर्क ही नहीं पड़ता इबारत कैसी हो, उसमें बलागत हो ना हो, फसाहत हो या ना हो, पेश करने के तरीके में, बस आजकल यही तो बिक रहा है पाकिस्तान में। जितना छिचोरा कंटेंट है उसको फौरन उठा लेते हैं, जितना तहजीब वाला कंटेंट है, जितना तमद्दुन तकद्दुस तहजीब वाला कंटेंट है, उसकी इज्जत ही नहीं है। बस वो बिकना चाहिए जो हिसाब है। तमस्खुर करने का भी एक अंदाज होता था एक जमाने के अंदर, मगर जिन लोगों को इस्तेहजा और तमस्खुर के बीच में लोग भी फर्क भी नहीं पता कि हुज़्न क्या होता है, हुज़्न क्या होता है और तमस्खुर क्या होता है। आज ऐसे ही तो लोग बिक रहे हैं जो गालियां देते हैं और आगे उन्होंने लगाई हुई होती हैं वो पबजी की गेमें और फोर्टनाइट, और पीछे गालियां चल रही होती हैं और कंटेंट मिलियन में। मुबारक हो जी। सर, गैदरिंग में बात नहीं कर सकता, खास कर कॉलेज में और बहुत सी ऐसी जगह पर जहां गैदरिंग हो। मोहम्मद इरफान, तुम इसलिए बात नहीं कर सकते मेरे भाई, मेरे बेटे, मेरे बच्चे,
کیونکہ تم خود سے بات نہیں کر سکتے. جو انسان اپنے آپ سے بات نہیں کر سکتا, جو آدمی شیشے کے آگے بات نہیں کر سکتا, جس انسان نے اپنے اندر کے احساسات کو پیش کیا نہ ہو کبھی پبلک کے اندر یا لوگوں میں چھوٹا کر کے, وہ ایک اچھے اسپیکرز نہیں بن سکتے. بات کرنا شروع کرو, لیکن بات کرو گے تو ذلیل ہوگے. بٹ دیٹس دا پروسیس آف گرائنڈنگ. یہ تو کندن بننے کا پروسیس ہے نا. تو جو لوگ انٹروورٹ بن کے ڈر کے مارے اپنا ویژن اور اپنی باتیں سامنے نہیں لاتے, تو اندر تو وہ گنے بن جائیں گے, لیکن مارکیٹ میں بات نہیں کر سکتے. مارکیٹ میں بات لانے کے لیے, اپنا علم لانے کے لیے, اپنا ہنر لانے کے لیے ذلیل ہونا پڑتا ہے. ذلیل نہیں ہوگا سیکھے گا نہیں, ذلیل نہیں ہوگا سمجھے گا نہیں کیا غلط ہے کیا ٹھیک ہے, کس طرح پیش کرتے ہیں کس طرح پیش نہیں کرتے, کس ماحول میں لوگوں کو کیا پسند ہے, ان سے بات کرنی ہے کیسے بات کرنی ہے, ان سے بات کرنی ہے کیسے بات کرنی ہے. جب تک غلطیاں نہیں کرے گا, بھنڈ نہیں مارے گا, ذلیل نہیں ہوگا, علم نہیں سیکھے گا. تو بہت سے لوگ اپنا علم اپنے اندر ہی رکھتے ہیں, اور جب پیش کرتے ہیں تو لوگوں کی جمائیاں نکل جاتی ہیں. اس کی ایک بہت بڑی ریزن یہ ہوتی ہے کہ وہ مارکیٹ میں ذلیل نہیں ہوا ہوتا. علم آتا ہی اپنے مختلف علاقوں میں, مختلف برادریوں میں, مختلف ذہنوں میں اپنی بات کو پیش کر کے, جب بات پیش کریں گے ان کو مناسب نہیں لگے گی, جب ان کو مناسب نہیں لگے گی تو وہ آگے سے رگڑیں گے, جب وہ کھال اتاریں گے تو وہاں ہمیں ہماری گرومنگ ہو جائے گی. ماشاءاللہ نائس لوگ استاد محترم, جزاک اللہ بھائی جان. شیخ آپ کو سیلاب کے حوالے سے ایک ویڈیو ریکارڈ کروانی چاہیے. زمان بھائی میں انشاءاللہ آپ کے حکم سے ضرور کر دوں گا, میں ایک ویڈیو ریکارڈ کر دوں گا. آپ تو ہمارے بڑے ہیں, بزرگ ہیں زمان بھائی, تو آپ تو ہمارے امیر ہیں, پیر ہیں ہمارے, آپ کہیں اور ہم نہ مانیں. ہاؤ ٹو ایلیمینیٹ اسٹریس ایٹ ہوم, یہ ذرا سوال واضح کریں مونا گل, مجھے سمجھ نہیں آئی. اسٹریس ایٹ ہوم کیا مطلب؟ شیخ نفس کی پالیٹکس کیسے سمجھیں؟ نفس کے خلاف جا کے دیکھیں کیسے ڈرامے بازی کرے گا, شیطان سے دوستی کر لے گا, پرانے خوابوں سے خواب لے آئے گا, پرانے خیالات لے آئے گا, ماضی کا عشق لے آئے گا, فیوچر کا ڈر لے آئے گا, شہوت لے آئے گا, ڈیزائرز لے آئے گا, شک لے آئے گا, لیکن آپ کی بات نہیں مانے گا. نفس کو جس دن اپنا غلام بنانے کی بات آئے گی, پہلے رب کا غلام بنے گا, پھر آپ کے انڈر آئے گا, تو اسی وقت چیخ مار دے گا. اس ٹائم پر جو یہ ماسٹر کر گیا وہ لوگوں کو بھی سمجھ جائے گا کہ جب میں انہیں سیدھا کرنے جاؤں گا یا سمجھانے جاؤں گا, وہ مجھے کس طریقے سے آگے سے گلاٹیاں ماریں گے. حضرت ہی ہمارے علاقے کے لیے دعا کریں, لسبیلا بلوچستان کے لیے. حافظ سعد بلوچ صاحب کیا حال ہیں آپ کے؟ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. ہم نے آپ کا ویڈیو کلپ بھی دیکھا اور ہم نے آپ کی آواز بھی سنی, ہم آپ کے کامنٹ بھی سنتے ہیں. یہ لیں جی, آپ کے سامنے قوم کا ایک نوکر, ایک خادم آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہے. لسبیلا کے لیے میری جو محنت تھی, جو کاوشیں تھیں, اللہ تعالیٰ سے قبول فرمائے. میں مزید انشاءاللہ جو ہو سکتا ہے ضرور بھیجوں گا انشاءاللہ العزیز. ابھی ہمارے 15 سے 16 شہروں کے اندر ریلیف کا کام چل رہا ہے. ہماری قیادت جو ہے ادارے کی, المدرار کی, اور ہمارے بچے جو ہیں, میری ٹیم ممبرز جو ہیں, وہ دن رات صبح شام کنڈی اور آپ کا دولت لگاری, راجن پور, فاضل پور, ڈی جی خان اور جھڈو, عمر کوٹ, نو کوٹ, اور آپ کا اللہ بلا کرے جو ہے سعید آباد, اور یہ سارے ایریاز کے اندر اس ٹائم پر ہیویلی ایکٹیو ہے. اس ٹائم پر